समसक्तु बिल और वचिलना स्वीसामला वल्लाहु समीअल आमन्तु बिल्लाहि लज़ी कफरतु बिल यबति वतागति वसमसक्तु बिल और वचिलना स्वीसामला वल्लाहु समीअल आमन्तु बिल्लाहि लज़ी कफरतु बिल यबति वतागति वसमसक्तु बिल और वचिलना स्वीसामला वल्लाहु समीअल आमन्तु बिल्लाहि लज़ी कफरतु बिल यबति वतागति वसमसक्तु बिल और वचिलना स्वीसामला वल्लाहु समीअल आमन्तु बिल्लाहि लज़ी कफरतु बिल यबति वतागति वसमसक्तु बिल और वचिलना स्वीसामला वल्लाहु समीअल आमन्तु बिल्लाहि लज़ी कफरतु बिल यबति वतागति वसमसक्तु बिल और वचिलना स्वीसामला वल्लाहु समीअल आमन्तु बिल्लाहि लज़ी कफरतु बिल यबति वतागति वसमसक्तु बिल और वचिलना स्वीसामला वल्लाहु समीअल आमन्तु बिल्लाहि लज़ी कफरतु बिल यबति वतागति वसमसक्तु बिल और वचिलना स्वीसामला वल्लाहु समीअल टप होण जी ना टपना टप निकल के वहा हुण मैं कर लिया अल्लाह दे गुनाह गिरफ्तार तेन ला हुण सादी जी सदने आ मेरी तस्वीर थले हिला के थले सुट जा ते निकल के निशानी दे जा तेरी मैं बदमाशी हुण कढना मैं तेरी शराफत मैनू वेंदा हाँ पिया कि मुड़ जा तू हुण तेन मैं कर लांगा खत्म जिन्हों सदना ही सद लै बुला लै जिन्हों बुलाना ही फिर ना आखी मेरे दिल की कोई हसरत रह गई है फिर ना आखी हसरत लोड़ नहीं पैंदी किसी बुला लै आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो गुरु है ना वो गुरु है किसे खिलाया तेनू खुद आया खुद आया हैं खुद आया खुद आया आप किसे खिलाया ही तो उन्होंने कहा जिन्हें तेनू खिलाया तेनू छड़ाए वो तेनू छड़ा के लवे जे तेनू वो छड़ा के लै जाए ना ते मेरी तस्वीर निशानी दे के थले सुट जा ते तू निकल जा निकल सकना तू अल्लाह दे निकल सकना वो मेरी तस्वीर पई है ओनू थले सुट जानी है निशानी दे के जाना निशानी देनी है मैं निकल के गया अल्लाह दे गुनाह तू मेरी तस्वीर भी नहीं हिला सकदा निशानी दे के जा ना तो मैं निकल गया अखा खोल के देख मेरे मेरे च अखा दे अखा पा तेरी इतनी जरूरत ही नहीं है मेरे च अखा दे अखा पाए तेरी जरूरत ही को नहीं मेरी अखा दे अखा पाए जरूरत है ना इधर अखा दे अखा खोल इतने सीधा होके अखा खोल के बहा अखा खोल के बहा खोल तो सही मेरे वाला वेख तो सही मेरे वाला वेख हाँ बदमाश है तू दस बदमाश है आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अफहसिबतम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन वमा अलैना तुरजा वतअलल मुल्कुल ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यतअ मा ला इलाहा इल्ला हुवा लबरहन रब्बी फनमा हिसाबहु इंदा रब्बिना ला युफ्लिहु काफिर वक़ुल रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अफहसिबतम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन वमा अलैना तुरजा वतअलल मुल्कुल ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यतअ मा ला इलाहा इल्ला हुवा लबरहन रब्बी फनमा हिसाबहु इंदा रब्बिना ला युफ्लिहु काफिर वक़ुल रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन तस्बीह अफहसिबतम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन वमा अलैना तुरजा वतअलल मुल्कुल ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यतअ मा ला इलाहा इल्ला हुवा लबरहन रब्बी फनमा हिसाबहु इंदा रब्बिना ला युफ्लिहु काफिर वक़ुल रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन अफहसिबतम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन वमा अलैना तुरजा वतअलल मुल्कुल ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यतअ मा ला इलाहा इल्ला हुवा लबरहन रब्बी फनमा हिसाबहु इंदा रब्बिना ला युफ्लिहु काफिर वक़ुल रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन अफहसिबतम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन वमा अलैना तुरजा वतअलल मुल्कुल ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यतअ मा ला इलाहा इल्ला हुवा लबरहन रब्बी फनमा हिसाबहु इंदा रब्बिना ला युफ्लिहु काफिर वक़ुल रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर अफहसिबतम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन वमा अलैना तुरजा वतअलल मुल्कुल ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यतअ मा ला इलाहा इल्ला हुवा लबरहन रब्बी फनमा हिसाबहु इंदा रब्बिना ला युफ्लिहु काफिर वक़ुल रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन अफहसिबतम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन वमा अलैना तुरजा वतअलल मुल्कुल ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यतअ मा ला इलाहा इल्ला हुवा लबरहन रब्बी फनमा हिसाबहु इंदा रब्बिना ला युफ्लिहु काफिर वक़ुल रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन अफहसिबतम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन वमा अलैना तुरजा वतअलल मुल्कुल ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यतअ मा ला इलाहा इल्ला हुवा लबरहन रब्बी फनमा हिसाबहु इंदा रब्बिना ला युफ्लिहु काफिर वक़ुल रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا كما لئن أنتم فأتى لنا الكلكلا إلى إله ورب العرش الكريم ومن يجعل ما بينهم ناكيا لا برهان الله به فإنما يسابه وأنذر بينه لا يوفي كافر وقوى ربه خير وارحم أنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا كما لئن أنتم فأتى لنا الكلكلا إلى إله ورب العرش الكريم ومن يجعل ما بينهم ناكيا لا برهان الله به فإنما يسابه وأنذر بينه لا يوفي كافر وقوى ربه خير وارحم أنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا كما لئن أنتم فأتى لنا الكلكلا إلى إله رب العرش الكريم ومن يجعل ما بينهم ناكيا لا برهان الله به فإنما يسابه وأنذر بينه لا يوفي كافر وقوى ربه خير وارحم أنت خير الراحمين بسم الله الله أكبر أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا كما لئن أنتم فأتى لنا الكلكلا إلى إله رب العرش الكريم ومن يجعل ما بينهم ناكيا لا برهان الله به فإنما يسابه وأنذر بينه لا يوفي كافر وقوى ربه خير وارحم أنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا كما لئن أنتم فأتى لنا الكلكلا إلى إله رب العرش الكريم ومن يجعل ما بينهم ناكيا لا برهان الله به فإنما يسابه وأنذر بينه لا يوفي كافر وقوى ربه خير وارحم أنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا كما لئن أنتم فأتى لنا الكلكلا إلى رب العرش الكريم ومن يجعل ما بينهم ناكيا لا برهان الله به فإنما يسابه أنذر بينه لا يوفي كافر وقوى ربه خير وارحم أنت خير الراحمين ها अच्छा बां पीट कर दी ठीक मैं को أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا كما لئن أنتم فأتى لنا الكلكلا إلى إله رب العرش الكريم ومن يجعل ما بينهم ناكيا لا برهان الله به فإنما يسابه وأنذر بينه لا يوفي كافر وقوى ربه خير وارحم أنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا كما لئن أنتم فأتى لنا الكلكلا إلى إله رب العرش الكريم ومن يجعل ما بينهم ناكيا لا برهان الله به فإنما يسابه وأنذر بينه لا يوفي كافر وقوى ربه خير وارحم أنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا كما لئن أنتم فأتى لنا الكلكلا إلى إله رب العرش الكريم ومن يجعل ما بينهم ناكيا لا برهان الله به فإنما يسابه وأنذر بينه لا يوفي كافر وقوى ربه خير وارحم أنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا كما لئن أنتم فأتى لنا الكلكلا إلى إله رب العرش الكريم ومن يجعل ما بينهم ناكيا لا برهان الله به فإنما يسابه وأنذر بينه لا يوفي كافر